खुदावंद यीशु मसीह के पाक और पवित्र नाम में आप सबकी सलामती हो। नाज़रीन, हमारा आज का डिवोशन लिया गया है मुक़द्दस पौलुस रसूल का फिलिप्पियों की कलीसिया के नाम खत, उसका दूसरा बाब और उसकी 29वीं और 30वीं आयत से। कलाम मुक़द्दस में मरकूम है, बस तुम उससे खुदावंद में कमाल खुशी के साथ मिलना और ऐसे शख्सों की इज्जत किया करो, इसलिए कि वो मसीह के काम की खातर मरने के करीब हो गया था और उसने जान लगा दी ताकि जो कमी तुम्हारी तरफ से मेरी खिदमत में हुई है उसे पूरा करे। कलाम मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, आमीन। नाज़रीन, हमारे आज के डिवोशन का उन्वान है दलेर खादिम। नाज़रीन, मुक़द्दस पौलुस रसूल ने अपने उस अजीज़ को, जिसे फिलिप्पियों की कलीसिया ने पौलुस रसूल की मदद के लिए, उसकी खिदमत के लिए जेल में भेजा हुआ है, जिसका नाम इपफ्रोदितुस है, वो बीमार हो गया था, उसे वापस भेजने को है। अब इन आयात में मुक़द्दस पौलुस रसूल जो हैं वो इस खादम को दलेर खादम कह रहे हैं, क्योंकि उसने खिदमत की है और अपनी जान रिस्क में लगाकर और अपनी जिंदगी दांव पर लगाकर वह मुक़द्दस पौलुस रसूल की खिदमत में मसरूफ है। लेकिन बीमार होने की वजह से वो वापस भेजा जा रहा है और यहाँ पर भेजने के लिए जो हदायत मुक़द्दस पौलुस रसूल ने दी हैं वो 3 किस्म की हैं। पहली बात 29वीं आयत का पहला हिस्सा जो है, बस तुम उसे खुदावंद में कमाल खुशी के साथ मिलना, यानी मीट हिम इन ग्लैडनेस, खुदावंद यीशु मसीह में उसे मिलना। जब हम कहते हैं खुदावंद यीशु मसीह में उसे मिलना, तो इसका मतलब यह है कि उसको भाइयों की तरह कबूल करना, उसे अपना भाई समझना। ऐसी सूरत हाल क्यों पेश आई है? क्योंकि फिलिप्पी की कलीसिया ने इपफ्रोदितुस को मुक़द्दस पौलुस रसूल की खिदमत के लिए भेजा था। वो वहां जाकर बीमार हो गया और वो मुक़द्दस पौलुस रसूल की खिदमत नहीं कर सका। अब यहाँ पर खतरा यह बढ़ रहा था कि कहीं ऐसा न हो कि फिलिप्पी की कलीसिया इपफ्रोदितुस को खुशी से कबूल ना करे कि तुम्हें जो मिशन दिया गया था तुमने पूरा क्यों नहीं किया, तुम्हें तो वहां रहने के लिए भेजा था और तुम वहां बीमार होकर वापस आ रहे हो, लिहाजा तुमने वो मिशन पूरा नहीं किया। तुम तोहफे लेकर गए, तोहफे दे दिए, लेकिन तुमने पौलुस रसूल की खिदमत में कमी जो है वो छोड़ दी है। और यहां पर मुक़द्दस पौलुस रसूल उसे कह रहा है कि नहीं नहीं नहीं, ऐसा हरगिज़ नहीं है, उसने वो कमी पूरी कर दी है अपनी खिदमत में जो तुमसे रह गई थी। ये वो क्लियरेंस है, ये वो सफाई है जो मुक़द्दस पौलुस रसूल इस खादम इपफ्रोदितुस के बिहाफ पर कलीसिया को दे रहा है और बता रहा है कि फिलिप्पी की कलीसिया, तुम उसे खुदावंद में, यानी खुदावंद यीशु मसीह की खातर भाई समझकर कबूल करना। उसका कसूर नहीं है कि वो वापस आ रहा है, बल्कि उसने बड़ी खिदमत की है। और दूसरा हिस्सा जो है इस आयत का वो है कि और ऐसे शख्सों की इज्जत किया करो। पहले है उसे खुशी से कबूल करना, ये हुक्म दिया जा रहा है। दूसरा है कि ऐसे शख्सों की इज्जत किया करो। कौन से शख्स? हाई रिप्यूटेड पर्सन, जो बड़ी आला रेपुटेशन के मालिक होते हैं, जो कलाम की खिदमत करते हैं। असल में ऑल ग्लोरी टू गॉड, तमाम जलाल जो है वो खुदा के लिए है। लेकिन कलाम मुक़द्दस में ही मरकूम है कि खादिम जो कलाम की खिदमत करते हैं वो 2 चंद इज्जत के लायक हों। यहाँ पर मुक़द्दस पौलुस रसूल जो है वो बता रहा है कि उसकी इज्जत करना। यहाँ पर जो हाई रेपुटेशन, यानी ऐसे शख्स जो कलाम की खिदमत करते हैं, उनके लिए यूनानी ज़बान का लफ्ज़ है एंटीमोस। एंटीमोस जो होता है इसका मतलब होता है डिस्टिंग्विश, वैल्यूएबल, जो अपनी जान को, जिंदगी को खतरे में डालकर कलाम की खिदमत करते हैं, उनको एंटीमोस कहते हैं यूनानी ज़बान में। और ये जो मुक़द्दस इपफ्रोदितुस है ये एंटीमोस है, यानी इसने अपनी जान को खतरे में डाल के पौलुस रसूल की खिदमत की है। ऐसे शख्सों की इज्जत किया करो। सो 2 बड़ी चीज़ें हैं जो मुक़द्दस पौलुस रसूल हुक्म दे रहे हैं कि खादमों को खुदावंद में कबूल करो। ये एक प्रिंसिपल बन गया है
اور وہ خادم جو کلام کے خادم ہیں ان کی عزت کیا کرو۔ یہ کلیسیاؤں کو حکم ملا ہے، مقدس پالوس رسول جو خدا کا سورمہ ہے اور کلیسیاؤں کا رہبر ہے، اور پالوس رسول جو رسالت کے عہدے پر بھی ہے، وہ یہ حکم دے رہا ہے کلیسیاؤں کو کہ خادموں کی عزت کیا کرو اور انہیں خداوند یسوع مسیح میں قبول کیا کرو۔ خادموں پر تنقید نہ کیا کرو، خادموں پر غیر ضروری چیک نہ لگاؤ، خادموں کے لیے دعا کیا کرو۔ اور آج خادموں کی مدد کرنے کی بجائے کلیسیائیں خادموں کے اوپر چیک لگائے ہوئے ہیں۔ خادموں کے کبھی کہتے ہیں جن کے اکاؤنٹس چیک کرو، کبھی کہتے ہیں جن کے کریکٹرز چیک کرو، کبھی کہتے ہیں بجائے اس کے کہ وہ خداوند یسوع مسیح میں خادموں کو قبول کرو، خادموں کے اوپر غیر ضروری تنقید کرتے ہیں۔ آج کے نام نہاد جو صحافی ہیں وہ بھی ایسے ہی کر رہے ہیں کہ خادموں کو وہ تنقید کا نشانہ بنائے ہوئے ہیں۔ بھائی آپ سب سے التماس ہے کہ خداوند کو قبول کرو، خادموں کو نہیں، ان کا تنقید نہ کرو۔ خداوند ان کے بھی ساتھ ہے، خداوند آپ کے بھی ساتھ ہے، اس لیے ہم بغیر کسی کو تنقید کا نشانہ بنائے ہوئے خداوند یسوع مسیح میں ایک دوسرے کو قبول کرے، تب ہی مسیحی فضا پیدا ہوگی۔ ادروائز ہم ایک دوسرے سے لڑتے جھگڑتے رہیں گے اور کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ مقدس پالوس رسول نے کلیسیاؤں کو حکم دیا ہے کہ خادموں کی عزت کیا کرو۔ 30ویں آیت، اس لیے کہ وہ مسیح کے کام کی خاطر مرنے کے قریب ہو گیا تھا، اس نے جان لگا دی تاکہ جو کمی تمہاری طرف سے میری خدمت میں ہوئی ہے اسے پورا کرے۔ فلپی کی کلیسیا اپفرودیتس سے متعلق تھوڑی پریشان ہوئی، یہ تھا کہ اس کو بھیجا تھا خدمت کے لیے، اب یہ پورا مشن کر کے مکمل کر کے نہیں آ رہا، لہٰذا مقدس پالوس رسول کلیسیا کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں اسے قبول کرو۔ کیوں؟ ریزن یہ ہے کہ اس نے اپنی زندگی داؤ پر لگا کر سفر بھی کیا اور میرے ساتھ رہا اور مرنے کے قریب ہو گیا۔ اور یہاں پر زندگی داؤ پر لگانے کے لیے جو لفظ ہے یہ گیمبلنگ کا لفظ ہے۔ گیمبلنگ ہوتا ہے جب آپ جوا کھیلتے ہیں تو آپ ہر چیز داؤ پر لگا دیتے ہیں۔ یہاں پر وہ لفظ استعمال ہوا ہے کہ کسی چیز کے حصول کے لیے اپنی زندگی تک داؤ میں لگا دینا، یہ لفظ ہے۔ اس کی ایک خوبصورت تاریخ ہے، لفظ تو یہ بہت بڑا ہے، میں یونانی زبان میں بول دیتا ہوں، یہ پارابولیو سامینوس، پارابولیو سامینوس یہ لفظ ہے۔ اور اس کی تاریخ کیا ہے؟ تاریخ یہ ہے کہ 252 عیسوی میں کارتھج میں ایک وبا پھوٹی اور بہت سارے لوگ مرنا شروع ہو گئے، جیسے ہمارے پچھلے سالوں میں کورونا کی وبا آئی تھی اور لوگوں کو پھینکا جا رہا تھا شاپرز میں لپیٹ کے اور ان کو ہاتھ لگائے بغیر۔ اسی قسم کی وبا 252 میں تھی، اور وہاں پر ایک بشپ صاحب تھے جن کا نام سپرین تھا، بشپ سپرین، اور انہوں نے اپنی کلیسیا کو اکٹھا کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم اپنی زندگی داؤ پر لگائیں گے اور داؤ پر لگا کر ہم لوگوں کو بچائیں گے۔ اور اس گروپ کو جنہوں نے یہ خدمت کی کہ اپنی زندگی داؤ پر لگا کر، جیسے بہت سارے بہنوں بھائیوں نے، میڈیکل کے جو لوگ ہیں یا ویسے جو این جی اوز کے لوگ ہیں، کورونا کے سلسلے میں انہوں نے اپنی زندگیاں داؤ پہ لگا کر لوگوں کی خدمت کی اور کورونا سے بہت سارے لوگوں کو بچایا۔ اسی طرح بشپ سپرین نے لوگوں کو بچایا، اور اس گروپ کو جو نام دیا گیا وہ تھا پارابولانی۔ پارابولانی جو پچھلے لفظ سے نکلا ہے، یعنی زندگی داؤ پر لگا کر لوگوں کو بچانا۔ اور پھر اس کے بعد آج بھی جو لوگ اپنی زندگی داؤ پر لگا کر کلام کے خادم ہیں، کلام کی خدمت کرتے ہیں اور کلام کی بشارت کی خاطر وہ مختلف اظہار ثانی کا شکار ہیں پوری دنیا میں، ان کو بھی پارابولانی کا نام دیا جاتا ہے۔ ناظرین، یہ حوصلہ افزائی ہے ان خدام کی جو خدا کے خادم اور خدمت کرتے ہیں۔ خداوند مجھے اور آپ کو ایسا خادم بننے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنی زندگی کی پرواہ نہ کریں، بلکہ خدا کے کلام کی بشارت کو اول درجہ دیں اور خدا کے خادموں کی عزت کریں۔ ایسے شخصوں کی عزت کرنا کلیسیا پر ذمہ داری ہے، تنقید نہیں، عزت کیا کریں۔ خداوند آپ کو اور تمام خدام اور کلیسیاؤں کو برکت دے۔ خدا باپ، خدا بیٹے، خدا پاک روح کے نام سے آمین۔